तैयार है और हमारी जद्दोजहद गौसिया सराय, काटनपेट, बेंगलोर 53। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम हजरत औकत मस्तान शाह दरगाह मस्जिद गौसिया सराय की जानिब से वक्फ बोर्ड कर्नाटका, रियासत कर्नाटक की हुकूमत और बिलखुसूस वक्फ वजीर आदि जनाब इज्जत माब बीजेड ज़मीर अहमद खान साहब से ये अहम उसूली और बरवक्त अपील करते हैं कि हमारे इदारे का रुका हुआ इंतखाब फौरन दोबारा बहाल करें। ये बात काबिल तवज्जो है कि वक्फ बोर्ड के निगरानी में तमाम इंतखाबी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। मुअज़्ज़ज़ सीईओ वक्फ बोर्ड ने तमाम आईनी व कानूनी कार्रवाइयां बशमूल एनरोलमेंट मुकम्मल कर दी थी। इंतखाब की तारीख के ऐलान तक किसी सतह पर कोई एतराज या शिकायत सामने नहीं आई थी। इसके बावजूद इंतखाब को आए वक्त पर रोक दिया गया, जिसने बिरादरी में बेचैनी और इदारे में यकीनी माहौल पैदा कर दिया है। आज हमारा बुनियादी सवाल यह है, जब तमाम कानूनी तकाजे पूरे हो चुके थे तो इंतखाब किस बुनियाद पर रोका गया। हम नदाब बिरादरी पूरी तरह मुत्तहिद होकर ऐलान करते हैं जहाँ इदारे की असल शनाख्त, रिवायत और अमानत का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। पुरज़ोर दरख्वास्त करते हैं, पहला नंबर 1, रुके हुए इंतखाब को फौरन बहाल किया जाए। नंबर 2, इदारे को गैर यकीनी सूरत हाल से निकाला जाए। नंबर 3, इदारे की तारीख साख और बिरादरी के एतमाद की बहाली को यकीनी बनाया जाए। ये इदारा हमारे बुजुर्गों की नस्लों की कुर्बानियों का समरा है। इसकी हुर्मत, इसका निज़ाम और इसकी खिदमत के सिलसिले को बरकरार रखना हम सब की जिम्मेदारी है। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इस मुक़द्दस इदारे की हिफाजत फरमाए और हम सबको इंसाफ और अमानत के रास्ते पर कायम रखे और हमें हमारा हक और इंसाफ दिलाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। आपका जो है वो साजिश के बारे में मुझे ठीक नहीं लगता। ये जो हमने अपनी कार्रवाई सारी आपके सामने की है और हमारी बरादरी ने आज सब लोगों को यहाँ जमा होने के लिए खुद मुस्सिर होकर ये लोग सब जमा हुए हैं, उसका मकसद सिर्फ ये है कि हमें खुद भी उसकी हकीकत, जिम्मेदारों ने ये सारा काम अंजाम दे दिया था, तो अब बीच में रुकावट किसी चीज की जरूरत नहीं थी, मगर रुकावट सिर्फ ये बोल कर दी गई है कि हम दोनों को बुलाएंगे, बुलाकर बात करेंगे, फिर उसके बाद फैसला करेंगे। तो हमारा सवाल बोर्ड से यही है कि जब हमने हर तरह की तकमील बोर्ड को दे दी, अपनी तरफ से हर चीज का सबूत दे दिया, कोर्ट से भी हो गया, कोर्ट से भी हो गया, तो फिर उसके बाद इसे फिर बुलाकर दोनों के दरमियान बात करेंगे, ये बात मुझे सही नहीं लगी। इसी की तो हम लोगों ने, इसी वजह से हमने ये मीटिंग का इनाकाद किया ताकि हमारे सारी बरादरी की आवाज पहुंचे। ये खाली नदाब बरादरी की आवाज नहीं, पूरे शहर की आवाज है, पूरे हमारे कर्नाटक की आवाज है। क्या करो कि जैसे दूसरे इदारे हैं वैसे ये भी जो है सुन्नी, हनफी, बरेलवी, नदाब इदारा है, इस इदारे की बका को जैसा पहले था वैसी सालिम रखा जाए। आपकी इस मामले पर कोई बातचीत हुई? हाँ, मेरी माशाअल्लाह ताला जब ये परेशानी सामने आई तो हमारे नौजवानों ने आके मुझसे कंसर्न किया और मुझसे ये कहा कि आप भी बिरादरी के हैं, हमारे अपने हैं, हमारे घर का मामला है, आप इस मसले में जरा हमारा साथ दें, हम भी चले। तो मेरा घर है, मुझे खुद ये दिल में दर्द हुआ कि जब ये मेरा घर है, मेरे घर के साथ अगर फैसला सही नहीं हो रहा है तो मुझे आवाज अपनी तरफ से बिल्कुल उठाने की जो है हक भी है और मेरा मजाज भी है। तो मैंने बहुत अदब एहतराम के साथ हमारे हाजी जनाब बीजेड ज़मीर अहमद खान साहब, अल्लाह उनको सलामत रखे, बड़ी ही इज्जत के साथ उन्होंने हमारा इस्तकबाल किया। मैं उनके पास गया, बड़े अदब एहतराम से उन्हें मुझे बैठाया, उन्होंने हमारी बात सुनी। सुनने के बाद उन्होंने यही यकीन दिलाया, मौलाना
آپ بالکل فکر نہ کریں، میں ہمارے انور بیگ صاحب سے مسئلہ جو ہے رکھتا ہوں، وہ لوگوں کو بلا کر بات کر لیں گے، پھر آپ کی میری میٹنگ ہوگی انشاءاللہ مولانا، میں انشاءاللہ یہ کام کر کے دوں گا۔ انہوں نے یقین دہانی دلائی ہے تو میں مطمئن ہو گیا۔ اب ہماری جماعت کے چاہتی تھی کہ نہیں بھائی سب لوگ مل کر ایک آواز نکالیں گے، اس لیے اس کا آج انعقاد۔ تو دیکھیے ہم قانون ساز لوگوں کے ساتھ ہیں اور ہم کبھی قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے والے نہیں ہیں۔ ہم نے اپنا درد سنایا ہے، ہماری ایک گزارش ہے، ہماری یہ التجا ہے، ہمارے پوری برادری کی جو ہماری جو ہے منصوریہ برادری ہے، لداخ برادری ہے، اس کی یہ پوری سب کی ایک آواز ہے۔ بڑی مہربانی ہوگی کہ آپ حضرات ہمارے درد کو سمجھیں، ہماری تکلیف کو سمجھیں، ہمارے ادارے کو لوگوں کے درمیان تماشا نہ بنائیں۔ یہ ہمارے بزرگوں نے بڑی محنتوں سے، واقعے سے، ونواس سے، بہت خون پسینہ ایٹ کر کے اپنی قربانی دے کر ان تمام چیزوں کو بنایا اور سجایا ہے۔ آج اگر کوئی اپنے گھر میں کسی کو آ کر پوچھا جائے کہ آپ اپنا گھر دے دو تو کیا دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے؟ کوئی اپنا گھر دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ یہ 1975 سے جب لداخ برادری کے حق میں ہے، انہوں نے چلایا، انہوں نے دیکھا، تو بھئی اب دوسروں کو داخل کر کر یہ پریشانی کس سے ہوگی؟ یہ پریشانی ہمیں نہیں ہو رہی، یہ پریشانی اصل میں ووٹ کو ہوگی۔ روزانہ جھمیلے آئیں گے، روزانہ پریشانیاں ہوں گی، روزانہ فیصلے ہوں گے، روزانہ ایک تکلیف آپ کو آئے گی۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں آپ بھی تکلیف سے بچیں، ہمیں بھی تکلیف سے بچائیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں امن سے فیصلہ کریں۔ ہم آپ کے سامنے قانون کو ہاتھ میں نہیں دیں گے، ہم محبت سے ساتھ ہمارا حق مانگیں گے، اور یہ انڈین کانسٹیٹیوشن سے ہمارا حق مانگنا یہ بالکل درست ہے، ہم نے اپنے ساتھ جو نہیں انصاف ہوا اس انصاف کے لیے انصاف مانگ رہے ہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ ہمارے جو ہمارے عزیز لیڈر ہیں انشاءاللہ ابھی جناب ضمیر احمد خان صاحب یہ کام 100% کریں گے۔ مجھے ان سے امید، ہمارے کرناٹک حکومت سے امید، ہمارے تمام صحیح جو مطلب ہے کہ سیکولر خیال رکھنے والے اور مطلب ہے کہ ایک اچھا خیال رکھنے والے جتنے بھی ہمارے ان کرناٹک کے عوام ہیں، ان سب سے امید ہے کہ وہ ہمارا ساتھ ضرور دیں۔ میں حضرت کو جانتا ہوں، حضرت کے والد سے میرے بڑے دلی کے تعلقات ہیں اور وہ بڑی عظیم شخصیت ہے، اور ماشاءاللہ انہیں درگاہ شریف کے معاملے میں ہر چیز معلوم ہے۔ میں ان کے ساتھ میں چھوٹا ہوں، وہ میرے بڑے ہیں، وہ ماشاءاللہ وہ سب سمجھتے ہیں۔ میں تو اتنا کہوں گا کہ ان کا ایک نظر ثانی کرنا کافی ہے، وہ ذرا نظر ثانی فرما لے، انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ہم سب سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے مسئلے کو حل فرمائیں۔ شکریہ۔